इस तरह का गलत मानी निकालना कोई फायदा नहीं देता। यही पेज है। सच बोलने से पहले जितनी बात हो उतनी करें, सच्ची बात किया करें, भले वो अपने खिलाफ जाती है भले वो मुखालिफ के खिलाफ जाती है। आमिर भाई ये सच्चाई पढ़ दो। झूठ अंधेरा, झूठ से बचें। यहाँ झूठ बोल लेंगे 2 मिनट के बाद जब कोई मैदान होगा वहां हार के आ जाएंगे, क्या फायदा इस बात पर। आमिर भाई ये पेज पढ़ दो। पढ़ें पढ़ें। इस पे मिर्ज़ा साहब लिखते हैं कि अब मैं बमोजे आयत करीमा व अम्मा बनियामत रब्बी का फ़हदिस अपनी निस्बत बयान करता हूँ कि खुदा ताला ने मुझे उस तीसरे दर्जे में दाखिल करके वो नेमत बख्शी है कि जो मेरी कोशिश से नहीं बल्कि शिकम मादर में ही मुझे अता की गई है। मेरी तायद में उसने वो निशान ज़ाहिर फरमाए हैं कि आज की तारीख से जो 16 जुलाई 1906 है, अगर मैं उनको फ़र्दन शुमार करूं तो मैं खुदा ताला की कसम खा कर कहता हूं कि वो 3 लाख से भी ज़्यादा हैं। और अगर कोई मेरी कसम का एतबार ना करे तो मैं उसको सबूत दे सकता हूँ। बाज़ निशान इस किस्म के हैं जिनमें खुदा ताला ने हर एक महल पर अपने वादे के मुवाफिक मुझको दुश्मनों के शर से महफूज रखा, और बाज़ निशान इस किस्म के हैं जिनमें हर महल में अपने वादा के मुवाफिक मेरी ज़रूरतें और हाजतें उसने पूरी की, और बाज़ निशान इस किस्म के हैं जिनमें उसने बमोजे अपने वादा इन्नी मुहीन मन अरादा इहाना के मेरे पर हमले करने वालों को जलील और रुसवा किया, और बाज़ निशान इस किस्म के हैं जो मुझ पर मुकदमात दायर करने वालों पर उसने अपनी पेश गोइयों के मुताबिक मुझको फतह दी, और बाज़ निशान इस किस्म के हैं जो मेरी मुद्दत बेस से पैदा होते हैं, क्योंकि जब से दुनिया पैदा हुई है ये मुद्दत दराज किसी काजिब को नसीब नहीं हुई, और बाज़ निशान ज़माना की हालत देखने से पैदा होते हैं, यानी ये कि ज़माना किसी इमाम के पैदा होने की ज़रूरत तस्लीम करता है, और बाज़ निशान इस किस्म के हैं जिनमें दोस्तों के हक़ में मेरी दुआएं मंजूर हुई, और बाज़ निशान। ये मुद्दत दराज वाला जुमला दोबारा पढ़ना, जहाँ पर उन्होंने लिखा हुआ है ना किसी काजिब को टाइम नहीं मिलता, उससे 2 फिक्रे पीछे शुरू करें। जी मैं पढ़ता हूँ। वो कहते हैं कि इस किस्म के हैं जिनमें उसने बमोजब अपने वादे के मेरे पर हमला करने वालों को जलील और रुसवा किया, और बाज़ निशान इस किस्म के हैं जो मुझ पर मुकदमात दायर करने वालों पर उसने अपनी पेशगोइयों के मुताबिक मुझको फतह दी। अब यह है आमिर भाई। और बाज़ निशान इस किस्म के हैं जो मेरी मुद्दत बेस से पहले पैदा होते हैं, क्योंकि जब से दुनिया पैदा हुई है ये मुद्दत दराज किसी काजिब को नसीब नहीं हुई। ये इसको तो वो अपना निशान करार दे रहे हैं जी। मतलब है कि जितने उन्होंने निशान बयान किए हैं मुकदमात वाले, मुखालफों वाले, कत्ल के इरादे वाले वगैरह वगैरह, उनमें से एक निशान ये है कि इतनी लंबी मुद्दत कभी किसी को नहीं दी गई है, किसी काजिब को नहीं दी गई। काम कर किथे गए सारे हुण, कुसकदा नहीं कोई। आप अपना फहम ले रहे हैं, हाँ आप अपना फहम ले रहे हैं। साहब ये लतीफ सर मैं ना ये मुफ्ती साहब को याद कर रहा था, अपना जवेद साहब को। अमर भाई ये कुछ कह रहे थे, मैं कहता हूँ मुफ्ती साहब जो बात आपने उधर की थी ना वो इधर ही कर दें। जो अब मस्जिद में बंदा कह था कि मेरे उस्ताद ये है तो उसने नंबर दे दिया, वो सारी बात इधर भी आपने करनी है जब मौका मिला। ठीक है जवेद भाई। अस्सलाम वालेकुम। मौजू चल रहा है, मैं बीच में बात नहीं करूंगा। नहीं इन्होंने अमर भाई बड़ी खास काम बात की थी कि ये हमारे उधर चले जाते हैं ना बंदे, मौलवी आ गए तो बड़ी हमारी बिस्ती करवाते हैं। उनकी बात बहुत अच्छी मुझे लगी है। मैं क्या अमर भाई करें तो बात गलत, अगर मुफ्ती साहब करें तो फिर कोई भी नहीं बोलता। उधर बैठ के मुफ्ती साहब ने बहुत अच्छे तरीके से बात की थी। अमर भाई
जी जी करें करें बात, कोई यहाँ पर रैंडम ही गुफ्तगू हो रही है, वो बात खत्म हो गई है, खाम खा शुगल तमाशा लगा रहे हैं इस वक्त। अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। आमिर नज़ीर भाई खैरियत से हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। गुफ्तगू कल की है, साथी ब्राउड पे बैठे हुए थे तो मैंने एक अहम मसले की तरफ उनको तवज्जो दिलाई। मैंने उनसे ये कहा, हमारे कुछ दोस्त अहबाब जो अभी या तालिब इल्म है या आलिम बन चुके हैं, है ना, तो जब ये ब्राउड वगैरह देखते हैं तो फ़ौरन ऊपर चले जाते हैं और बात शुरू कर देते हैं। और ख़ास तौर पर मैंने ये भी कहा, और फिर उन दोस्तों ने मुझसे रब्ता भी किया कि हमारे अपने KPK के यानी जो पठान हमारे आलिम हैं उनको देख रहा हूँ 2-3 हफ़्तों से, तो वो नादर के ब्राउड पे एक आया, फिर दूसरा आया, फिर तीसरा आया। ये 1 हफ़्ते की बात कर रहा हूँ, सिर्फ़ 1 हफ़्ते में ये 3 आए, और कैमरा ऑन करके तो वो शुरू कर देते हैं तो वो आके फिर बंद हो जाते हैं। तो ज़ाहिर है वो तो ट्रेन है, उनको तो अरसा हो गया यहाँ पे ब्राड चला रहे हैं, और वो बेचारे तो अभी नए नए आए हुए हैं। तो यहाँ तक कि कारी साहब आए, मस्जिद में बैठे हुए थे, मस्जिद भी मर्दान के इलाके की, फिर मेरी उससे बात हुई भी है, तो उन्होंने ये आयत पढ़ दी वलाकिर रसूलुल्लाह व ख़ातमन नबिय्यीन, तो आगे से फिर उन्होंने तो वो जो उनका वतीरा है वो शुरू कर दिया, जिसके बाद वो कारी साहब हमारे बंद हो गए। तो ऐसे मौके पर तो वो फिर ब्राड पे लेते नहीं हैं, आपको पता है, नीचे जितने भी कमेंट्स उनको करें। तो आखिर उनको कहा कि फिर आप कैमरा ऑन करें, तो उन्होंने कैमरा भी ऑन किया। वो मस्जिद में बैठे हुए थे, यहाँ किसी ने कहा कि देखे माशाल्लाह हमारी आवाज़ पाकिस्तान के मस्जिदों तक पहुँच गई। तो खैर वो कारी साहब बंद हो गए, और फिर उसने कहा जी मैं इस तरह करूँगा कि अपने उस्ताद को बुलाता हूँ। तो उन्होंने कहा बताओ तुम्हारे उस्ताद का नाम क्या है, नंबर दो मुझे, जल्दी करो। कारी साहब इतने बेचारे वो हुए कि नंबर भी दे दिया। आगे से उन्होंने कहा कि ये यू फ़ोन का नंबर है, पाकिस्तानी मैं जानता हूँ, और ले आओ अपने उस्ताद को, तुम्हारी ऐसी की तैसी। खैर वो करते करते उनको भी गिराया। फिर एक और आलिम दीन थे, हक़ानी साहब उनका नाम था, वो वहाँ पर ऐसे काम करते रहे कि मैं बता नहीं सकता, नीचे मैं कहता रहा लेकिन किसी ने बात नहीं मानी। तो यही मेरी दरख्वास्त थी, कल भी मैंने कहा कि भाई जब जाते हो पहले सीख के जाओ, पहले तर्ज सीखो, पहले तरीक़ा सीखो, फिर वहाँ पर जाके बात करो। तो ये दरख्वास्त की थी मैंने कल। बहुत अच्छी बात आपने की, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। हमारे उलमा को अपने दीन का नॉलेज हो सकता है, अपने दीन की जो दलाइल हैं मुसलमात से वो पेश कर सकते हैं, ठीक है, और उस पर वो आर्ग्यू भी कर सकते हैं, यानी उसको संभाल भी सकते हैं। लेकिन मसला ये है, आप अगर बैकफुट पर सिर्फ डिफेंसिव मोड में अपने अकायद का दिफा करेंगे तो आपके कुरान के साथ, आपके नबी की सुन्नत के साथ तो वो खिलवाड़ कर दिया गया, उस पर वो पंचर लगा दिए गए कि खारजियों के भी कान कुतर दिए, यहूदियों के भी कान कुतर दिए इन्होंने। तो अगर आपने अपने किसी मुखालिफ से बात करनी है, वो कोई भी मुखालिफ इस्लाम है, बहुत सारे मुल्हिद भी हैं, वो भी ऐसे ही करते हैं, कुरान की आयत को लेकर, अहादीस को लेकर वो ऐसा सब तमस्कुर करते हैं और ऐसा सब वो मानी बयान करते हैं, किसी आलमी दीन में जुर्रत ही नहीं वो उनको फेस कर सके। क्यों? वो सिर्फ बैक फुट पे खड़ा होकर डिफेंस ही कर रहा है ना। एक हमला करता है, वो दूसरा करता है, तीसरा करता है, कोई ना कोई बात कहीं ना कहीं ताकतवर हो जाती है, सुनने वाला बुरा असर ले जाता है। मुखालफाना गुफ्तगू का बुनियादी असलूब और बुनियादी असूल ये है कि आपको आपके मुखालिफ पर जो अटैक आपने करना है उसका भी हुनर आना चाहिए। जब तक आप अपने मुखालिफ को झूठा साबित नहीं कर, इस्लाम की तो तबलीग शुरू इलाह से हुई है, ला इलाह ला इलाह ला इलाह, कोई माबूद नहीं है। पहले उन माबूदाने बातला को कंडेम किया है, बाद में अपनी दलील पेश की है। लेकिन हमारे कई उलमा भी हैं, जिस तरह आप फरमा रहे हैं, मुफ्तियान भी हैं, मदारस के पढ़े हुए भी हैं, वो मुखालफाना गुफ्तगू के असलूब से वाकिफ़ नहीं है, लेकिन उनको दीन की नॉलेज है, कुरान और हदीस को वो जानते हैं। लेकिन जब मुखालफाना गुफ्तगू करेंगे तो यही हाल होगा जो आप सुना रहे हैं। जी हाँ, ये इस वजह से फिर कल मैं गया और मैं बाकायदा बहुत ज़्यादा इंतज़ार करने के बाद ऊपर आया। उन्होंने फिर मुझसे गुफ्तगू की। मैंने कहा देखो बात सुनो, आपने 2 साथियों से बात की है 2 मौजू पर,
ایک آپ نے توفع پہ بات کی ہے اور ایک آپ نے عقیدہ ختم نبوت پر کی ہے. وہ ان کی طرف سے میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں, مجھے ٹائم دے دیں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ بات کریں گے. میں نے کہا جی بالکل وہی بات جو انہوں نے کی ہے. ہمارے ایک مولانا صاحب نے کہا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام آخری نبی ہے, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں. آپ نے آگے سے کہا کہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے آنا ہے, تو اس نے کہا جی آنا تو ہے وہ. ہمارے ہاں ذرا اذان ہو گئی, 1 منٹ. میں نہیں بولتا ہوں عمر بھائی, کیا نام ہے اب یہ مفتی جوید صاحب بہت نالج ہو گئے ہیں. ان کو جب نئے آئے تھے نا اور سسٹم تھا, لیکن ایک آدھ بھائی کی کسی نے ڈبیٹ چل رہی تھی وہاں جدھر اس نے مسٹیک کی ہے, پھر بعد میں انہوں نے براڈ پہ آ کے بتایا اپنے بھائی کو وہاں تم نے یہ غلطی کی ہے, وہاں یہ نہیں کرنی چاہیے تھی. مجھے بہت اچھا لگا کل میں نے ان کی بات سنی. عمر بھائی اس طرح ہونا چاہیے. یہ واٹس ایپ پر بھی بات کرتے رہے ہیں, میں ان کو جانتا ہوں مفتی صاحب. نہیں کل میرے خیال ہے کسی بھائی کی ڈبیٹ کہیں ہوئی تھی تو اس نے غلطی کی تھی, تو پھر یہ ادھر آ کے ان کو بھی انہوں نے سمجھایا ہے کہ وہاں آپ نے یہ کیا ہے, یہ ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا. وہ کاظمی کہیں گیا ہوتا نا, اسے شاید کوئی مسٹیک ہو گیا یا ڈول گیا, پتہ نہیں کیا ہوا. پھر مفتی صاحب آگے سمجھا رہے تھے ادھر, وہ بگایا تو ان کو بات کا پتہ نہیں کیا ہوا ہے کیا نہیں. عامر بھائی بھائی پھر میں نے ان سے یہ کہا کہ ہمارے دوست نے یہ کہا تھا کہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا بھی ذکر آپ نے کیا تھا, تو میں وہی باتیں دہراتا ہوں کہ ہاں بالکل آپ آخری نبی ہیں, خاتم النبیین ہیں, اور عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے آنا ہے. ایک بات. دوسری بات, میں نے کہا کہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام حیات, ان کے نزول, جو باتیں انہوں نے کی ہے وہی میں کرتا ہوں, اور آپ مجھ سے اس پر بات کریں. انہوں نے کہا جی کل میں فارغ نہیں ہوں, تو بدھ والے دن 10:30 بجے کا ٹائم پاکستانی ٹائم کے مطابق 11:30 UAE کے ٹائم کے مطابق رکھا ہے. میں نے کہا بالکل وہ میں نہیں جانتا, لیکن میرے دوست ہیں اور میں ان کی جگہ بات کے لیے تیار ہوں. وہ جو علی صاحب کہہ رہے ہیں وہ آپ نے وہ آیت مبارکہ سنی ہے, بار بار آپ پڑھتے رہیں. اذ قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفیک ورافعک الی ومطہرک, یہاں پر کہ میں تجھے پاک کرنے والا ہوں. اس پر گفتگو کے دوران وہ کوئی تفسیر ایسی لے کر آئے, حالانکہ وہ موجود ہے وہ تفسیر, لیکن ہاں جتنے بھی مفسرین کرام ہیں ان سے ذرا ہٹ کرے. تو وہاں ہم نے ان کی پھر نشاندہی کی, بعد میں انہوں نے دیکھا تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے. تو عامر نذیر بھائی, پھر میں نے ان لوگوں سے کہا بھی ہے کہ جب ہمارے بھائیوں کی بات ہو رہی ہو, میں نے آپ کا بھی حوالہ دیا, ضیاء رسول بھائی کا بھی دیا, بہت سارے لوگوں کا دیا. میں نے کہا آپ لوگ آئیں, ان کو فالو کریں, ان لوگوں کی جہاں جہاں گفتگو ہو کم از کم 1 مہینہ ان کو سنیں اور سمجھیں. اس کے بعد آپ میدان میں اتریں, کریں ان لوگوں سے بات, کوئی روک ٹوک نہیں ہے, لیکن پہلے سمجھیں. میں نے کہا یہ تو شرح عقائد کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ ایک شخص اگر مناظرے کے اصول سے خبردار نہیں ہے اور وہ مخالف کے سامنے میدان میں جاتا ہے, اور اس کی وجہ سے اگر اسلامی شاعر پر یا اسلامی کسی حکم پر آنچ آتی ہے تو وہ اس کا ذمہ دار ہوگا. تو میں نے کہا آپ پھر اس کے ذمہ دار بنیں گے. آپ نے 8 سالہ ثواب کمایا ہے اور ایک ہی مجلس میں گناہ لے کر جائیں گے تو یہ نقصان ہے آپ کے لیے. نہیں مفتی صاحب, اس نے یہ بولا تھا میں دیکھوں گا, اگر مجھے ٹھیک لگا تو میں مانوں گا. اس نے ٹھیک نہیں تھا بولا. اس ٹائم اس کی تو فیض کی بحث ہونے لگ پئی تھی اسی بات پہ. اس نے بولا تھا میں جاؤں گا, دیکھوں گا تو پھر میں کروں گا یس, ورنہ نہیں میں کہوں گا. میں اپنے مطابق بالکل ٹھیک ہی کہہ رہا ہوں. آپ وہ سمجھا رہے تھے اس کو, مطلب وہ تو ان کے اندر یہ چیز تو ہے. بہرحال پھر انہوں نے مانا ہے کہ ہم جتنے بھی آگے چلے جائیں, ہم نے تو گوگل اور کتابوں سے پڑھا ہے, باقاعدہ طور پر شاگردی اختیار نہیں کی ہے. بعد میں انہوں نے اس چیز کو تسلیم کیا. تو چلے اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھ بوجھ عطا فرمائے. ہم کہاں سیکھے ہوئے تھے, یہاں آئے ہیں, انہی دوستوں کو سنا, ان لوگوں کی ڈبیٹیں دیکھی ہیں, ان سے پوچھا بھی ہے بار بار. میں تو یقین کرے عامر نذیر صاحب سے پوچھتا رہتا ہوں پرسنل میں بھی, اور میرے کوئی 2-3 سوالات ہیں وہ بھی میں ان سے واٹس ایپ میں انشاءاللہ پوچھوں گا. یہ ہوتا رہتا ہے کیونکہ ایک انسان کبھی بھی کامل نہیں ہو سکتا, وہ ادھورا ہے. اللہ کی ذات کامل ہے. بے شک بے شک. نہیں آپ تو ماشاءاللہ عالم ہیں نا, آپ کے ساتھ تو ایک نالج شیئرنگ ہے. آپ اپنی کوئی بات ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں یا ہم اپنی بات کوئی آپ سے شیئر کرتے ہیں. یہ جو نئے ساتھی آتے ہیں انہوں نے اگر یہ سمجھا ہے کہ یہ
ऐसे बस खेल तमाशा है, आके अपना आप मुसलमानों की रिप्रेजेंटेशन शुरू कर दो, उनकी नुमाइंदगी शुरू कर दो और इस्लाम की तरफ से ऐसी बातें बयान करनी शुरू कर दो जो जिनको बाद में आप डिफेंड भी ना कर सको, गलत तरीके से गलत असलूब से बात करो, बाद में सबकी रुसवाई हो। तो वो अल्लाह ताला उनको समझ दे कि ये खेल तमाशा नहीं है, ये दीन की बात है। दीन के मामले में जिस तरह आपने बताया कि अगर कोई बंदा अपने दीन के लिए, अपने अकायद के लिए शिकस्त का बायस बनता है और वह वहाँ पर दूसरों की भी रुसवाई का बायस बनता है, किसी बात में झूठा पड़ जाता है, तो आप सोचें कि वो कितना बड़ा नुकसान कर रहा है। जी आमर भाई, ये काजमी की बात कर रहे हैं, आपको भी बताओ ना किसके बारे में कह रहे हैं कि उधर जाओ। वो हमारी बराड़ में नहीं आते, हम नहीं लेते मुफ्ती साहब उनको। बात करें, लेकिन जरूरी है बात तो सबको इसी असूल से करनी चाहिए कि पहले उनको चाहिए कि वो उनकी किताबों का मुताला करें, एक बात। दूसरा ये कि आजमाएं, अपने आप को वैल्यूएट करना असल में सबसे बड़ा मुश्किल काम ही तो ये है। बंदा अपने आप को हमेशा जो है ओवर एस्टिमेट ही करता है कि नहीं नहीं ये मैं कर लूँगा, ये मैं कर लूँगा, ये कोई मसला नहीं मेरे लिए। लेकिन सही एवेल्यूएशन जो है वही इंसान को कामयाब बनाती है। अगर आप ये देखते हैं कि बंदा इससे मैं बात कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता, तो ये है असल दुरुस्त फैसला। अपना वेट देखें, अपना अंदाज़े गुफ्तगू देखें, अपना ज़ुबान की रवानगी देखें, अपने मुखालिफ को एवेल्यूएट करें कि वो किस तरह आपकी बात को टोकेगा, काटेगा, किसी और से वो बात कर रहा है, वहाँ से चेक कर लें कि वो आपकी बात को पकड़ेगा, बात में से बात निकालेगा। आपसे अगर वो ज़्यादा चर्ब ज़ुबान आपको दिखाई देता है तो क्यों आप अपनी जोर आजमाई करते हैं? किसी और से बात कर लें। लेकिन मैंने जैसे कहा कि ये सबसे आसान टॉपिक है, मुसलमान सारे पीछे होते हैं, भले वो बंदा अद्दी पिछदी बात कर रहा हो तो लोग दुआ गो होते हैं कि चलो कर रहा है, मुसलमानों की नुमाइंदगी कर रहा है, करने दो करने दो, भले वो कुछ भी रिजल्ट लेकर दे। तो लोग ये समझते हैं कि ये आसान टॉपिक है, मुखालफत कम हो रही है तो नारे शारे मारो। हकीकत ये है कि ये इतना आसान टॉपिक नहीं है। मिर्जाइयों ने ऐसी ऐसी हेरा फेरी दीन के साथ की है, अल्लाह के नबी की बातों के साथ, कुरान के साथ वो तमाशा, वो खिलवाड़ किया है कि आप तसव्वुर भी नहीं उसका कर सकते। चंद एक दिन पहले का लतीफ़ा है, मुफ्ती साहब सुन रहे हैं मेरी बात? जी जी सुन भी रहा हूँ, टैप भी कर रहा हूँ। अच्छा, जज़ाकल्लाह। यहाँ पर ना एक ट्रुथ सीकर नाम का, वो अमेरिका में शायद होता है, वो मरजाई है, वो कहने लगा कि देखो ये जो ला नबी आबादी है ना हदीस, इसका मतलब ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझसे हटकर कोई नबी नहीं, मुझसे हटकर, मुझसे पीछे हटकर। क्योंकि ये जो है बादी, इसका अंग्रेजी में अगर ट्रांसलेशन चेक करें तो एक इसका लफ्ज है असाइड फ्रॉम, इसका तर्जमा बादी का एक मानी असाइड फ्रॉम है अंग्रेजी में। तो कहता है कि ला नबी आबादी का ये मतलब नहीं कि नबी के बाद कोई भी नबी नहीं आएगा, बल्कि ये मतलब है कि नबी से हटके कोई नबी नहीं आएगा। वो अलीम साहब हैं, वो इनकी जमात के हैं, वो भी आ गए। उन्होंने कहा ट्रुथ सीकर भाई, ये जो आपने बात बयान की ये तो बड़ी ज़बरदस्त दलील है, मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा सुनी है और इससे मेरे बहुत ज़्यादा मसले मसाइल हल हो जाएंगे। अगर आप मुझे ये बता दें कि ये जो बात आपने बताई है ये हमारे मसीह मऊद की बताई हुई बात है या हमारे खुलफा की बताई हुई बात है, या फिर ये आपने खुद ही जोड़ तोड़ किया है। तो पहले तो जवाब ना दे ट्रुथ सीकर, उसने दोबारा दोहरा के कहा अलीम साहब ने कि ट्रुथ सीकर भाई ये हजरत मसीह मऊद की कोई तहरीर है, हमारे खुलफा में से किसी की कोई तहरीर है? कहता है नहीं। कहता है फिर ये आपकी अपनी जोड़ तोड़ है? कहता है हाँ ये मेरी अपनी जोड़ तोड़ है, मैंने डिक्शनरी चेक की, वहां पर लिखा हुआ था। वो सारा दिन ये जोड़ तोड़ करते हैं, जिस तरह का पंचर मिल जाए, जिस तरह की बात मिल जाए, बेहयाई की तमाम हदें क्रॉस करते हुए दीन इस्लाम के साथ जो कुछ वो कर रहे हैं आप उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। जब बंदा हया ना रहे, अल्लाह के नबी की हदीस आती है ना
کہ جب تجھ میں حیا نہ رہے پھر جو چاہے کر. جب مرزائیوں میں حیا نہیں رہی, انہوں نے وہ کرتا تہمت اتار کے ننگا ناچنا شروع کر دیا. ان کو کیا پرواہ ہے کہ شریعت کے ساتھ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ان کو صرف اپنا سنوارنا ہے کہ ہم نے کسی طریقے سے اس جھوٹے مدعی نبوت کو سچا ثابت کرنا ہے. اس کے لیے ادھی بچدی بات کہیں سے ملے, اس کو کہیں بال بل دے کے تروڑ مروڑ کے, تو ہم اس کو سچا ثابت کریں بس. مسلمان تو 1000 بار ڈرتا ہے, آپس میں مسلمان بحثیں کرتے ہیں نا, مسلمان 1000 بار ڈرتا ہے کہ میری بات سے یار شریعت پر کوئی آنچ نہ آئے, میں ایسی نہ بات کہہ دوں کہ وہ ساری شریعت کو جا کے ملیا میٹ کر دے, یا شریعت کے جو بنیادی قواعد ہیں ان کو نہ جا کے نقصان دے. نہیں, ان کو تو لینا دینا ہی کچھ نہیں. ان کو پتہ ہے کہ ہمارا ایک اپنا الگ دھندا ہے, مسلمانوں کی شریعت کو تو جتنا وہ نقصان پہنچا سکتے وہ پہنچا رہے. تو ان کی اس واردات سے کم از کم واقفیت ہونی چاہیے کہ انہوں نے تو بے بنیاد جوڑ توڑ کر ہی جانا ہے, پنچر پہ پنچر لگا ہی جانا ہے. آپ ان کے جو مسلمات ہیں, ان کی جو تحریرات ہیں, ان سے واقفیت حاصل کریں, ان کے آگے ان کی طرف ان کی چیز ہے وہ رکھیں, ان سے سوال کریں. یہ ہے اصل اسلوب بات کرنا. یہ سیکھنے کے تھوڑا ٹائم لگتا ہے, کوئی کتاب دیکھنی پڑتی ہے, صفحہ دیکھنا پڑتا ہے, وہ ہمارے لوگوں کو نہیں پسند. موٹا موٹا مسلمانوں کو پتہ ہے, صاحب نے نماز پڑھی ہے, سورۃ فاتحہ یاد ہے, سورۃ اخلاص یاد ہے, کوئی 6 کلمے یاد ہیں, تو چلو جی ہٹ جو پیچھے چڑھ جو براڑ دیتے ہیں, آ گیا میں بات کرنے. آپ یقین کریں گے, آج صبح میں نے ویڈیو دیکھی ہے, میں بس دینے لگا تھا آپ کو مائک تو پھر یہ بات یاد آ گئی. آج صبح میں نے ویڈیو دیکھی ہے, سلیم میر وہاں پر رات کو اسمہ احمد والی آیت پر بات کر رہا تھا, وہ جو سورہ صف کی ہے, وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ رسول یاتی من بعد اسمہ احمد. وہ نبی علیہ السلام کے بارے میں عیسیٰ علیہ السلام نے خبر دی تھی. آج اس نے بالکل صاف دو ٹوک کہا ہے کہ یہ نبی پاک کے بارے میں نہیں ہے, یہ مرزا غلام احمد قادیانی کے بارے میں ہے. اچھا, کہ میں سن رہا تھا, لگا پھر بھی مجھے اپنی طرف ہی غلطی لگی کہ اس کو منوانے کی کیا ضرورت ہے, اس کو اور پکا کریں اور مرزائیوں کے آگے پیش کریں. لو بھائی مرزائیوں, ہم تو مجبور ہیں نا آپ کو علیحدہ کرنے پر, کیونکہ ہمارے قرآن میں تو یہ نبی علیہ السلام کے بارے میں خبر تھی جو قرآن نے کوٹ کیا. حتیٰ کہ اس نے وہ جو اگلا حصہ ہے نا, فلما جاء البینات والے الفاظ جو ہیں, وہ الفاظ اس نے تروڑ مروڑ کے اس نے کہا جب وہ آئے گا تو وہ روشن دلائل لے کر آئے گا تو لوگ اس کو جادوگر کہیں گے, کر کے اس نے اپنا کام چلا لیا. ہمارے کوئی ساتھی اس کو منانا چاہ رہے تھے. دیکھو مرزا صاحب نے تو بتایا ہے کہ نبی پاک کے 2 نام ہیں, وہ کہتا نہیں نبی پاک کا تو ایک ہی نام ہے, نبی پاک کا ایک ہی نام ہے محمد. احمد تو نام ہی ان کا نہیں ہے. یہ جو اسمہ وہ احمد ہے, اس سے مراد مرزا غلام احمد قادیانی ہے. میرے پاس ہے ویڈیو. جو اس حد تک بے حیائی پر اترے ہوئے ہیں کہ قرآن کی آیات کے ساتھ یہ تمسخر کر رہے ہیں, آپ ان کے ساتھ قرآن حدیث سے کیسے بات کر سکتے ہیں؟ قرآن کی کوئی بھی آیت پیش کریں گے, وہ اس کے ساتھ تماشا کریں گے, کھلواڑ کریں گے, کیا کر لیں گے آپ؟ تو سیکھنا ہے تو پہلے ان کی کتابوں کو پڑھیں, ان کی باتوں کو سیکھیں, ان کے جو تحریرات ہیں وہ لے کر ان کے پاس جائیں, وہاں سے سوال کریں. کئی دفعہ کہا ہے, وہ کتابیں 2-3 بتائی ہیں, یہاں پر ان کی درجنوں باتیں لکھی ہوئی ہیں, درجنوں نہیں بلکہ سینکڑوں ہزاروں باتیں لکھی ہوئی ہیں. وہ پاکٹ بک ہو گئی, قادیانی مذہب کا علم محاسبہ ہو گئی, احتساب قادیانی میں بہت سارا لٹریچر ہے, تحریک ختم نبوت میں بہت سارا لٹریچر, وہاں سے لے کے مرزائیوں کے آگے ان کی اپنی تحریرات رکھیں. اگر آپ صرف اور صرف جا کے وہاں پر قرآن اور حدیث کا دفاع کریں گے, میری نظر میں آپ فائدہ نہیں کر رہے, نقصان پہنچا رہے. جی ہاں بالکل عامر نذیر بھائی, میں کنایتاً ایک بات کروں گا تاکہ کسی کو پوری طریقے سے سمجھ نہ آئے. اذان بھی ہو گئی ہے, نماز کے لیے میں جا رہا ہوں, اور میں یہ بات بالکل سچی کر رہا ہوں کہ اس نے ان دوستوں کو بند کر دیا تھا, اور ایسا بند کیا کہ وہ ہل نہیں سکتے تھے اپنی جگہ سے. تب جا کے مجبوراً پھر وہاں پرسنل میں جا کے ان کو میسج کیا نا, کہ جو آپ کے ساتھ فرینڈ نہ ہو تو میسج بھی بڑی مشکل سے ادھر جاتا ہے,
جب تک وہ کھولتے نہیں دیکھتے نہیں تو ان کو پتہ تو نہیں چلتا. بہت نقصان ہوا ہے، بہت زیادہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ علی بات کر رہے وہ بندے تھے یا وہ آپ تو کسی اور کی بات کر رہے ہیں؟ مسجد کے کوئی قاری صاحب کی بات کر رہے ہیں؟ میں انہی کی بات کر رہا ہوں، انہی کی. ایک قاری صاحب، ایک عالم صاحب، ایک اور آدمی، میں انہی کی بات کر رہا ہوں. جن کی علی کہہ رہا ہے. انہوں نے میری بات سنی تھی نا، میں تو سامنے بیٹھا ہوا تھا. پھر میں نے یہ واقعہ دوستوں کو بتایا کہ سیکھ کر جایا کرو، تو علی نے وہاں پہ سنا تھا، تو پھر میں نے آپ کو تفصیل سے بتائی یہ بات. نہیں کل سمجھان لگے سن کاظمی کدھر گئے ہی مناظرہ کرن، پہلے وہ سمجھایا انہوں کاظمی نو، تے بعد جنہوں نے یہ گل کی مفتی صاحب نے. نہیں میں بتاتا ہوں. کاظمی صاحب آپ نے پوری بات ہی کی تھی، ادھر ہی بیٹھ کے میں نے سنی تھی. میں بتا رہا ہوں اسی براڈ پہ میں بیٹھا ہوا تھا. جی کاظمی صاحب نے مناظرہ نہیں کیا تھا، وہ کسی کو سمجھا رہے تھے. بہرحال ان کو چھوڑ دے، بار بار نام لینا مناسب نہیں ہے. وہ ہمارے بھائی ہیں، اللہ خیر کرے گا. میں جن کی بات کر رہا ہوں وہ اور ساتھی ہیں، ٹھیک ہے. اور میں نے آپ کو بتایا، امیر نذیر بھائی کنایتاً بتایا. اب تفصیل سے بتائیں گے تو سن لیں گے وہ، تو پھر ان کو موقع مل جاتا ہے. ہاں یہ براڈ لائیو جا رہی ہوتی ہے، وہ بھی سن کے ریکارڈنگ کر رہے ہوتے ہیں. نہیں جو صرف قرآن اور حدیث سے بات کرنے جائے گا اور صرف وہ تو بیک فٹ پہ کھیلنے جا رہا ہے. اس نے باؤنسر مارنے، آپ نے بیک فٹ پہ صرف وہ اس کو ڈک کرنا ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ گفتگو ہے. جب آپ اس پر اٹیک کرنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتے، آپ اس پر حملہ کرنے کا ہنر لے کر ہی ساتھ نہیں گئے، ہتھیار لے کر ہی ساتھ نہیں گئے، تو اپنے قرآن اور حدیث کا وہاں پر دفاع کرتے جائیں گے. وہ قرآن اور حدیث پر حملے کرتا جائے گا تمہارے قرآن کی. یہ آیت تو اس کا تو مطلب یہ ہے ہی نہیں. اب یہ آیت مشہور اور بنیادی آیت ہے خاتم النبیین والی، بلاک رسول اللہ و خاتم النبیین. یہ ہی نہیں مرزائی مانتے اس کا معنی. وہ کہتے ہیں خاتم النبیین کے، تو یہ معنی ہے ہی نہیں جو آپ بیان کرتے ہیں. کیا کر لو گے آپ؟ نہیں میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کو ان کی کتابوں کا علم نہیں ہے، لیکن کم سے کم جو آیات ہم پیش کرتے ہیں ان پر جو وہ اعتراض کرتے ہیں، رد کرتے ہیں، اس کا علم تو ہونا چاہیے نا. اس کا تو ہونا چاہیے کم از کم. یہ ضیاء بھائی آئے ہیں، ان کو موقع دیں، بسم اللہ کریں. کم از کم ان کا تو امیر نذیر بھائی بات کر رہے ہیں، ان پہ کوئی اعتباری ہے؟ نہیں وہ میں ساتھ بول رہا ہوں، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ میری بس ہو گئی ہے. نہیں بس ٹھیک ہے، عامر بھائی بات کر رہے ہیں. یہ اکثر ایسا ہوتا ہے، تو کتنے لوگوں کو ہم سمجھائیں گے. ماشاءاللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت تو اتنی ہے، ختم ہی نہیں ہوتی. آج ہم 2 بندے نئے دیکھیں گے، ان کو سمجھائیں گے، کل نویں 2 آ جائیں گے، پرسوں اور نویں آ جائیں گے. چلے میں نا مفتی صاحب سے بات کلیئر کر لوں. مفتی صاحب ہمیں یہی پتا چل رہا تھا کہ آپ شاید ان کو مناظرہ کی ہوئی ہے، وہ سمجھا رہے ہیں. اب آپ نے بات کلیئر کی ہے کہ 2 بھائیوں کی بات چل رہی تھی، اب بات کلیئر ہو گئی ہے. کیونکہ نیچے بندے بیٹھے والے کو تو یہی پتا چلے گا نا، جو آپ بات کر رہے ہیں شاید آپ کسی مناظرے کی بات کر رہے ہوں گے ادھر. ان کا تو مناظرہ تھا نا، ان کا تو مناظرہ تھا، پورا ہفتہ چلا ہے. اور وہ عالم تھے، ابھی فارغ ہوئے ہیں. میں نے پھر ان کی مکمل چھان بین کی ہے، وہ مکمل عالم تھے. دیکھیں عالم دین ہونا جو ہے نا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ دور جدید کے اٹھنے والے جو فتنے ہیں ان کے لیے آپ کے پاس کمانڈ مکمل آ گئی ہے، عبور حاصل ہو گیا ہے. جو بھی دور حاضر کا فتنہ ہوتا ہے نا، ظاہر ہے وہ نئی سے نئی شکل میں سامنے آتا ہے. تو اسلام جو ہے وہ 1400 سال پہلے سے ہے، اور اس کے بنیادی عقائد، علماء کرام کا جو نالج جو پہلے دن سے ہے وہی آج تک ہے. وہ آپ کو اسلام کے بارے میں بتا سکتے ہیں، وہ ایک نان مسلم کو اسلام کی تبلیغ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اب دیکھیں کہ جو علماء کرام ہوتے ہیں، عالم دین ہوتے ہیں، وہ اگر آپ ودن اسلام بھی جو مسالک ہیں یا مسئلے مسائل ہیں، ان کے لیے بھی آپ کو پتہ ہے کہ علماء کرام کے آگے جو یہ کورسز ہوتے ہیں، اس کے آگے مزید جو ہے وہ برانچز ہیں. جیسے اگر کسی نے کوئی عالم دین ہے تو ہر عالم دین مفتی نہیں ہو سکتا، وہ فتویٰ نہیں دے سکتا، بھلے وہ عالم دین ہو، اس نے 7 سالہ درس نظامی کیا ہو، تو فتویٰ دینے کے لیے اس کو تخصص کا الگ سے کورس کرنا پڑے گا. اسی طرح اگر وہ عالم دین بھی ہے اور وہ مناظرانہ لائن میں جانا چاہتا ہے، کہ یعنی کہ کسی بھی مخالف موقف رکھنے کے ساتھ وہ بحث مباحثہ کر کے دلائل سے اپنا موقف ثابت کرنے والے میدان میں جانا چاہتا ہے، اس کو پھر مناظرے کا جو فن ہے وہ الگ سے پڑھنا پڑتا ہے.
इसी तरीके से जो दूसरे फितने हैं दौरे हाजिर के, आप जो नॉर्मल बातल मज़ाहब में क्रिश्चियनिटी है, इसी तरह जो ये हैं ज्यूश हैं, हिंदू हैं, बुद्ध मत हैं, आप इनको तबलीग करने के लिए आपके पास इनफ नॉलेज होगा आलम दीन के लिए। लेकिन एक बंदा जो है वो एक नया फितना, नई चीज़ें, नई तवीलात, नया कॉन्सेप्ट, नया अकायद लेके आ जाता है, तो जब तक आपको उनके नंबर 1 अकायद का इल्म नहीं होगा, नंबर 2 आपको उनके लिटरेचर का नॉलेज नहीं होगा, तो जितना मर्जी आलम दीन भी हो, तखस्सुस भी किया हो, मनाजरा भी पढ़ा हो, सारा कुछ किया हो, वो उससे नहीं कर सकता डिबेट, क्योंकि उसको फरीक मुखालिफ का नहीं पता कि उसके कायद क्या हैं और उनके अपना जो भी जिसको वो फॉलो करते हैं उसने क्या क्या चीज़ें पेश की हुई हैं। तो आलम दीन होने का ये नहीं मतलब कि वो बंदा दौरे हाजिर के जो फितने होते हैं उनसे डिबेट या उन मुखालफिन से डिबेट करने के अहल हो गया। इसके लिए आपको पहले उनकी स्टडी करना पड़ती है, और कादियानियों का तरीका वारदात यही है कि ये बिल्कुल इस बात को जो है ना, ये एक अलमिया भी समझ लें इसको, कि हमारे बहुत से पढ़े लिखे नौजवान हमारे साथी जो हैं वो जैसे दरस निज़ामी करते हैं, और बाज़ दफ़ा तो बड़ी बड़ी उम्र के लोग भी होते हैं जो कि आलम रहे होते हैं, उन्होंने कहीं मदरस होते हैं, आलम दीन होते हैं, तबलीग करते हैं, तकारीर करते हैं, तो उनके पास चूँकि दीन का नॉलेज होता है, इनफ नॉलेज होता है, तो वो जब बात करने के लिए आ जाते हैं वो समझते हैं कि शायद चूँकि हम आलम दीन हैं तो हम इनको जो है वो लटा लेंगे इधर, या इनके जो है वो सवालात के जवाब हम दे सकते हैं, वो इस्लाम की हद तक बिल्कुल दे सकते हैं। लेकिन जब आपके सामने उनके ऐसे नए अकायद, नए नज़रियात और नई शैतानियाँ सामने आएंगी तो उनका आप कैसे रद्द करेंगे? जब वो आपको आपके सामने फ़र्ज़ करो ये कह दे, जैसे अभी अमन नज़ीर भाई कह रहे थे कि ख़ातमुन नबिय्यीन का जो मतलब है ही नहीं, नबियों का ख़त्म करने वाले जो मतलब है, ये मानी है नहीं, आप गलत मानी कर रहे हैं। अब आप उसको लुगत दिखाएंगे, डिक्शनरी दिखाएंगे, वो कहेगा मैं नहीं मानता, लुगत की तरफ आप भाग गए, मैं नहीं मानता लुगत को, वो साथ दूसरी लुगत ले आएगा कहीं निकाल के, कहीं कोई इसमें तो ये मानी भी है। क्या करेंगे आप? वो तब चुप करेगा जब आप उसको दिखाएंगे कि ये देखिए आपके बाबे ने भी ये मानी किया हुआ है, उसको नहीं पता था। और अगर आपको नहीं पता कि उसके मिर्जा कादियानी ने क्या लिखा हुआ अपनी कुतुब में, तो वो बंदा इनकार ही करेगा सामने कादियानी, तो इनकार का तो कोई जवाब नहीं होता ना, कोई हल ही नहीं होता है कि बंदा मुकर ही जाए, मरे तो मुकरे तक ही इलाज कोई भी नहीं। तो ये लोग टारगेट ही ऐसे लोगों को करते हैं जिनको कादियानियत का इल्म नहीं है, चाहे वो कोई आम आदमी है, चाहे कोई आलम दीन है, वो उसी बंदे को ढूंढेंगे जिनको कादियानियत का इल्म नहीं है। एक नया बंदा चला जाए और आलम दीन भी हो, उसके पास कादियानियत का नॉलेज भी हो, ले एक दिन बात मुश्किल से करेंगे, वो भी भुलेखे में कि शायद इसको कुछ ना पता हो, वो मुंह तोड़ के आ जाए, अगले दिन उस बंदे का नाम गालीबाजों की लिस्ट में होगा, तो ये तो गालियां देता है जी, हमारी तौहीन करता है, काबरीन का, हम इससे बात नहीं करते। और अगर आप आलम दीन भी हैं लेकिन कादियानियत का नॉलेज नहीं, महीना लगे रहे आप इनके साथ रगड़ा दे ही रखेंगे, महीना के महीने हो आप चले इनके साथ डिबेटें करते रहेंगे वो। तो ये असल में टारगेट ही वही ढूंढते हैं जिनको मर्जियत का इल्म नहीं है। जिनको मर्जियत का इल्म है, आलम दीन ना भी हो, 8वीं क्लास का बच्चा लेके चले जाए, इनका मुंह तोड़ देगा, उससे नहीं बात करेंगे, ये कर ही नहीं सकते, बेचारों के पल्ले है ही कख नहीं। इसी तरह हालांकि मुझे ज़्यादा इल्म भी नहीं है, लेकिन मैं, मेरा ख्याल है सारी ब्राडों से ब्लॉक हूँ, कोई ब्राड नहीं मुझे नजर आती। ये कैसर भाई की मिसाल लीजिए, कोई आलम दीन थोड़ी है, आलम दीन भी नहीं है, इनको मर्जियत का भी अभी 1 साल हो गया जब से इन्होंने मर्जियत का मुताला कर, ठीक है इस्लाम का जो मुसलमान है ज़ाहिर है वो बेसिक नॉलेज होगा इनके पास, मर्जियत का इन्होंने 1 साल हुआ है, अभी शायद इन्होंने 10% मर्जियत को जानते हैं, लेकिन वो 10% ही मर्जियत की मौत बना हुआ, इनसे नहीं बात करते हो। मैं तो एक ही बात करता हूँ कि मैंने तो दावा ही नहीं नजर आया आज तक, पेश करो। फिर कहते हैं काफर क्यों करार दिया, मैं क्या, क्योंकि तौहीद पे नहीं है। वो दावा साफ नजर आता है, अंत मिन्नी बेमंज़िलत वलदी, उसमें तो कोई शक ही नहीं ना, वो तो क्लियर कट अल्लाह की तरफ से ऐलान हुआ है बकौल इनके। हाँ जी। अब आप देखें, अंत मिन्नी बेमंज़िलत वलदी, इस बात से उनकी पूरी तफसील भी लिखी है, खुदा ताला बेटों से पाक है, ये लिख के ना आगे पूरा काम पाया है, खुदा ताला बेटों से पाक है, और ये कलमा बतौर इस्तारा के है, लेकिन क्योंकि इस ज़माने में ऐसे ऐसे अल्फाज से नादान ईसाइयों ने हज़रत ईसा को खुदा ठहरा रखा है, इसलिए मसलत अलाई ने चाहा कि इससे बढ़कर अल्फाज इस साजिश के लिए इस्तेमाल करे। बड़ा बड़ा बना दे। हुण
ਪਲੇਠੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਵੱਡਾ। ਸਾਰੇ ਫਤਵੇ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਏ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਤੌਹੀਦ ਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਨਾ, ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ तौहीद और एक खत्म नबूवत, उस तो अलावा तो है ही कुछ नहीं। असल में देखें, हम एक अलमिये में फंस गए हैं कि आज का दौर ऐसा आ गया है जिसने इस्लाम का जो पहला तर्ज था ना इस्लामी हुकूमतों का, वो ही ख़त्म कर दिया हुआ है। नहीं तो जो ऐसे फितनों का बेहतरीन हल जो बताया ना, वो वही है सबसे बेहतरीन हल जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, जो सहाबा कराम ने किया। फिर बाद में जब तक खिलाफत कायम रही, आप देखें कि जब तक ये खिलाफतें कायम रही हैं, हमारी सहाबा कराम का दौर था, फिर उसके बाद भी खिलाफत रही है। खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में ये हुक्म जारी कर दिया था कि जो मुद्दियान नबूवत है उनकी सज़ा मौत है। अब तब से लेके जब तक हम ये मुल्कों में बट नहीं गए, हमारे हाथ बंद नहीं गए, मुसलमान ऐसे फितनों का कला कमा ऐसे ही करते आए हैं। आज आपको क्यों नहीं मिलती किताबें? वो जो साले बिन तरीफ था, उसकी अपनी किताबें थी इल्हामी, मुसैलमा कज़ाब की थी, साले बिन तरीफ की तो बहुत ज़्यादा थी, इल्हामी किताबें थी उसकी, जिस तरह ये मिर्ज़ा ने लिखी हुई हैं, और उसकी अपनी लिखी हुई किताबें थी। फिर आगे उसके जो खलीफे बने हैं उनकी हैं, उनमें से एक ने मेहदी होने का दावा किया था, उसकी हैं। वो सारा लिटरेचर था उनका। और इवन के उनकी चूँकि अपनी हुकूमतें थीं, अपने ममालिक थे, उनकी अपनी रियासतें थीं, वहाँ उनका ये मज़हब राइज था, और उनके फॉलोअर जो थे वो उनके साले बिन तरीफ के मज़हब पे अमल करते थे, उसकी किताबें पढ़ते थे, उसके इल्हामात को अपनी इबादतों में पढ़ते थे। लेकिन उस वक़्त भी उस फितने का कला कमा तलवार के ज़ोर पे किया गया है। आज आपको उनका कोई लिटरेचर नहीं मिलेगा, कोई उनका मानने वाला नहीं मिलेगा, कोई किताब उनकी नहीं मिलेगी, क्योंकि मुसलमान जो हुक्मरान थे वो उनके लिटरेचर को जला दिया करते थे, उसको ज़ाया करवा दिया करते थे। आज क्या है जी, आज हम जी मुल्कों में है, ये मिनारिटी है, इनके हकूक़ हैं, लिहाजा इनको यहाँ रहने की इजाज़त उस वक़्त नहीं होती थी। उस वक़्त एक ही बात होती थी, या इस्लाम कबूल करें या गर्दन मारी जाएगी, बस। तो वो हमारे बड़े जानते थे कि ऐसे फितनों का असल इलाज है क्या। अगर उस वक़्त भी यही होता काम कि नहीं दलाइल से दलीलें दे दे के, तो एक बंदा कुरान पाक अरबी में है, हम गैर अरब लोग हैं, कुरान पाक का कोई भी लफ्ज़ है उसका मानी आप जो मर्जी बयान कर दें और जो मर्जी बयान करके उस पर डट जाए, मैं नहीं मानता इसका जी मतलब है जी, तो क्या कर लेंगे आप उस बंदे का? तो ऐसे बंदे का इलाज वो पंजाब वाली पुलिस है, तो उन्होंने वही इलाज किया है, आज उनका नामो निशान नहीं मिलता। अगर तब से भी यही काम चला होता कि नहीं इनसे बहसें करनी है, इनको दलाइल के ज़रिए जो है वो इनको प्यार से आराम से इनके हकूक़ हैं, ये काम होता, आज साले बिन की तारीफ़ की किताबें भी मौजूद होती, उसके मानने वाले भी मौजूद होते, अगर ये काम शुरू से ऐसे ही रहा होता। लेकिन ये मैं तो ये सोच के परेशान होता हूँ कि क़यामत वाले दिन हम लोगों का बनेगा क्या, कि वो लोग जिन्होंने ऐसे फितनों का बिल्कुल सफाया किया, उनके लिटरेचर तक जो है वो ख़त्म कर दिए, वो तो क़यामत वाले दिन सर उठा के खड़े होंगे कि या अल्लाह हमें मौका मिला तो हमारे दौर में ये फितना था, हमने तलवार उठाई, इनका कला कमा किया, हमने आपके महबूब के दीन में रखना नहीं डालने दिया इनको, हमने इनका जो इलाज था वही किया है और इनको नेस्तो नबूद किया दुनिया से। हम क्या कहेंगे? हम दलीलें देते रहे उधर, ये कुरान पाक की आयत क्या मतलब समझाते रहे इनको, ये या अल्लाह नहीं समझे जी। अल्लाह हमसे पूछेगा नहीं कि भाई तुम्हें मेरे रसूल का हुक्म नहीं पहुंचा था, तुम्हें सहाबा कराम का तर्ज अमल नहीं पता था। लेकिन हमारे पास शायद एक ही उज़र होगा कि या अल्लाह ये भी आपके रसूल का ही हुक्म था कि आपने अपनी रियासत की इताअत करनी है, हम उसी की इताअत करते रहे हैं, हमने रियासत के कानून को ना तोड़ने की वजह से ये रास्ता अपनाया। वरना अगर ये हमारे पास उज़र ना हो तो शायद क़यामत वाले दिन हमारी खुद जो है वो हमें पकड़ के जहन्नम की तरफ फेंका जाएगा, चलो भाई तुम भी उसी लाइन में चलो, तुम्हारे पास नॉलेज था, इल्म था, ताकत थी, पावर थी, और तुम क्या करते रहे उधर। ये जिम्मेदारी है हमारी, तो कोई पता नहीं अल्लाह हमारा ये भी उज़र कबूल करे कि ना करे क़यामत वाले दिन। तो बहरहाल आज जो है हम यही कर सकते हैं, क्योंकि हम अपने ममालिक की, अपनी रियासतों के जो कवानीन हैं उनके ताबेदार हैं, हमने उनको फॉलो करना है। हम ना उसको हाथ में लेते हैं, ना ले सकते हैं, ना लेने की दावत देते हैं। तो हमारे पास एक यही रास्ता है, लेकिन हकीकत ये है कि ये रास्ता इन लोगों का इलाज नहीं है। तो हम ज़्यादा से ज़्यादा अपनी रियासतों के जो सरबराहान हैं उनसे अपील कर सकते हैं कि इनके साथ वही तरीका इख्तियार करें जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, जो सहाबा कराम ने करके दिखाया। ये ऐसे फितने तब ख़त्म होते हैं।
نہیں، بڑی زبردست بات آپ کر رہے تھے، اور صحیح بات یہی ہے جو آپ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس اس زمانے میں اس زمانے کے حالات کے مطابق مجبوری سی بنی ہوئی ہے، ورنہ یہی بات درست ہے کہ نہ ان کے ساتھ کوئی مناظرہ ہے، نہ مکالمہ ہے، نہ مجادلہ ہے۔ ان کا صرف اور صرف وہی علاج ہے جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے مسلمہ کذاب کا کیا تھا۔ لیکن دنیا کے حالات چینج ہو گئے، اور جب دنیا کے حالات بدلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی کسی سے زیادتی نہیں کرتا۔ وما ربک بظلام للعبید، اللہ کسی سے زیادتی کرنے والا نہیں ہے۔ اللہ جانتا ہے ہمارے دلوں کے حالات، کہ اب ہم ان حالات میں، اب یہ بھی اگر یہ سوشل میڈیا نہ آتا، پاکستان میں کون ان سے مناظرے کرے؟ جب سے ان پر پابندی لگی ہے، کون ان کو جا کے کہتا ہے کہ وہ مسلمان ہو جاؤ یا آؤ ہمارے ساتھ گفتگو کر لو، میں آپ کو سمجھاؤں آپ مجھے سمجھاؤ؟ نہیں نہیں، پابندی لگ گئی ہے، لگ گئی، بس ختم، بند ہے، چیپٹر ہی بند ہے ان کا۔ پاکستان کی جو 80s کے بعد جو بچے پیدا ہوئے نا، ان کو تو مرزائیوں سے واقفیت ہی نہیں ہے۔ 30 سال عمر کے لڑکے یہاں آتے ہیں، کتنے لڑکے آئے ہیں 30 سال کے جنہوں نے کہا ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے، ہمیں تو ان کے بارے میں واقفیت ہی نہیں تھی، یہاں آ کے پتہ لگا۔ تو یہ سوشل میڈیا نے دروازہ کھولا ہے، ورنہ ہم تو ان کے ساتھ نہ مناظرے کے قائل ہیں، نہ مکالمے کے قائل ہیں، اور نہ یہ مکالمہ اور مناظرہ والا معاملہ ہے۔ جنہوں نے اللہ کے نبی کے بعد ایک نبی گھڑا ہے، ان کا دین میں نہ کوئی حصہ، نہ کوئی جگہ ہے، نہ کوئی ان کا کوئی تعلق ہے اسلام سے اور مسلمانوں سے، پر مجبوری کے تحت ہم یہ کر رہے ہیں، خوشی سے نہیں کر رہے۔ اور اللہ ہمارے دلوں کے حال جانتا ہے کہ ہمیں ایک ایسی گندی غلیظ نجس قوم سے پالا پڑا ہے کہ جو آدھی بات پیش کرتے ہیں، آدھی کو چھپاتے ہیں۔ ابھی میں نے صبح ایک ویڈیو دیکھی ہے، وہ میں نے اس کا جواب بھی دیا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے وہ میں بڑی سٹریس میں ہوں، میں بڑا ٹینشن میں ہوں، میں گاڑی کھڑی کر کے اب میں یہ میسج کر رہا ہوں۔ 2500 لوگوں نے اس کے ویڈیو کو لائک بھی کیا ہوا ہے، 2500 لوگوں نے۔ تو کہتا ہے خدا کے لیے احمدیوں کی مسجدیں گرانا بند کر دو، تم نے وہ مسجد بھی گرا دی، وہ ہماری جو راجہ پتنی اس کا ظفر اللہ کا وہ مسجد تھی، اس نے تو پاکستان بنانے میں اتنا کردار ادا کیا تھا۔ یہ جتنی وہ بکواس یاد کر رہا تھا، یہ ساری یک طرفہ بکواس ہے۔ یہ نہیں بتاتا لوگوں کو کہ بھائی ہم اس مردود کے پیروکار ہیں، شیخ ہادی، ہم اس لعنتی دجال کے پیروکار ہیں جو کہتا تھا کہ حسین تو نامراد مرا، جو دجال یہ کہتا تھا کہ حسین کی موت سے بڑھ کر میرے مرید ملا لطیف کی موت ہے، جو دجال یہ کہتا تھا کہ نبی پاک کے لیے تو صرف چاند نے گواہی دی ہے، میرے لیے تو چاند اور سورج دونوں نے گواہی دی۔ اس دجال اور کذاب کو ہم ڈالنا چاہتے ہیں اسلام میں، نہ صرف اس لعنتی کو دجال کو ہم مسلمانوں کے مذہب میں شامل کرنا چاہتے ہیں، بلکہ اس کو حکم اور عدل بنا کر زبردستی مسلمانوں کے اوپر بٹھانا چاہتے ہیں کہ اس کو مانو ورنہ تم مسلمان ہی نہیں ہو۔ جو اس کو نہیں مانے گا لعنتی کو، وہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ یہ نہیں بتاتے، یہ نہیں بتائیں گے کہ ہمارا کردار کیا ہے۔ ہمارا کردار وہ ہے کہ جو نبیوں کو گالیاں دینے والا دجال کذاب، امہات المومنین پر بھونکنے والا اور صحابہ پر بھونکنے والا بھونک بھونک کے مر گیا، ہم اس کو مسلمانوں کا حکم اور عدل بنا کر یہ مسلمانوں کو منوانا چاہتے ہیں کہ اس کو مانو گے، تم نہیں مانو گے تم کافر، بلکہ پکے کافر اور دائرہ اسلام سے خارج ہو۔ یہ تو بتاتے ہی نہیں، رو رو کے ڈرامے کر، اوے توڑ دو، نہ توڑو مسجدیں، او خدا کے لیے تمہیں آخری بار منتیں کرتے ہو، واسطہ تمہیں دیتے ہیں، انسانیت کے نام پر ہماری قبریں چھوڑ دو، ہمارا یہ چھوڑ دو، وہ چھوڑ دو۔ یار پوری بات بتاؤ نا لوگوں کو کہ ہمارا پروگرام کیا ہے، ہمیں اس پروگرام پر عمل کرنے دو، ہمارا یہ پروگرام ہے۔ یہ بتاتے نہیں۔ جس طرح رات کو آپ بات کر رہے تھے، میں نماز کے لیے اٹھ گیا، جب میں واپس آیا تو میں نے فوراً اس کو نیچے اتارا کہ میں نے کہا اب یہ والی حصہ جو ضیاء بھائی کی گفتگو کا ہے یہ کاٹ لیا جائے گا، اس لعنتی نے جو نبی پاک کو گالیاں دی وہ نہیں بیان کیا جائے گا، اور جگہ جگہ یہ پیش کریں گے اور کہیں گے ضیاء رسول نے گالیاں دی ہیں۔ ایسی گندی قوم سے پالا پڑا ہے، ایسے نجس اور ذلیل لوگ اللہ کی دھرتی پر پائے نہیں جاتے۔
हाँ जी, आज हुसैनी की बराड़ पर एक तहरीर मैंने पढ़ी और उस जगह पर वाटर मौजूद था, वाटर, और बकौल उसके कहता जी मुझे ऊपर आने दें, और कहता है कि मैंने आमिर नज़ीर और ज़िया रसूल को ऐसे ऐसे नचाया है कि वो दोनों एक दूसरे के ऊपर बात कर करके कि अब यहाँ से ज़िया भाई बात करेंगे, वो कहते नहीं, यहाँ से आमिर भाई बात करेंगे, वो भागते रहे। तो मैंने कहा मैं एक तहरीर तुम्हारे सामने पढ़ता हूँ, या तो इसको ऑन करो या डिनाई कर दो। यकीन करे 6 के 6 मरज़ई से 6 के 6 ने इसको डिस ऑन किया। वो तहरीर ये है रिव्यू ऑफ रिलीजन की। बहरहाल जब तक खुदा ताला ने मुझ पर ज़ाहिर किया है कि हर एक शख्स जिसको मेरी दावत पहुंची है और उसने मुझे कबूल नहीं किया वो मुसलमान नहीं है और खुदा के नज़दीक काबिल मुआवजा है, तो ये क्यों कर हो सकता है कि अब मैं एक शख्स के कहने से जिसका दिल हज़ारों तारीकियों में मुब्तला है खुदा के हुक्म को छोड़ दूं। और नीचे हाशिया में लिखा हुआ है हज़रत मसीह मुस्लिम के की इस तहरीर से बहुत सी बातें हाल हो जाती हैं। अव्वल ये कि हज़रत साहब को अल्लाह ताला ने इल्हाम के ज़रिए इतला दी कि तेरा इनकार करने वाला मुसलमान नहीं, और ना सिर्फ ये इतला दी बल्कि हुक्म दिया, अल्लाह का हुक्म है, हुक्म दिया कि तूने अपने मुनकरों को मुसलमान ना समझो। अब ये बात से वो कहते हैं जी कहाँ से ली है जी? मैंने कहा जी ये है रिव्यू ऑफ रिलीजन नंबर 3 मार्च 1900। और मार्च तो पहले तो मेरे साथ बहुत हो गए थे, ये तो उनकी तहरीर ही नहीं डिसो। कितनी देर मैं कहता रहा इसको मानो या इनकार करो, कहते हैं इनकार करते हैं हम इसका। हम तो वही बात मानेंगे जो मुसलमान की तारीफ है। मुसलमान की तारीफ बयान कर रहे थे ना वहाँ पे हदीस पढ़ के, तो वो कहते हैं हम तो उसी को मानेंगे जो मुसलमान की तारीफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान की तारीफ की है तो मिर्जा ने ये बात क्यों की है? लेकिन वो कहते हैं जी ये मिर्जा की तहरीर नहीं है, हम इसका इनकार करते हैं। जगह पे पैरा तो मुकर जाते ने। कहाँ से ली है जी? मैंने कहा जी आपके लिटरेचर से ली है। कौन से लिटरेचर से ली है? वही जो जमात अहमदिया का लिटरेचर उनकी वेबसाइट पे है, वहीं से ली है ना, जिसमें मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के उसके बेटे के बकौल बेटा ही बात बताएगा ना अपने बाप की सही सच्ची। जो भी मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को मानेगा नहीं वो मुसलमान नहीं है। फिर वो हदीस तुम क्यों पढ़ते हो? जो तुम्हारा ज़बिया खाए, तुम्हारा किबला रुख हो, वो मुसलमान है। एक तरफ तुम खुद को मुसलमान कहने के लिए वो हदीस पढ़ते हो और इल्ज़ाम हम पे लगाते हो, दूसरी तरफ खुद फतवे भी लगाते हो। इस फतवे को कोई मिर्ज़ई ऑन नहीं करता, निकल जाते हैं इसमें से। अच्छा, मैंने बात सुनी आप लोगों की। आपने कहा कि वो जलील भी हैं, ऐसे भी हैं, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताऊं, वो बेचारे भी हैं। वो बेचारे इस वजह से हैं कि वो जो हदीस मुबारक है जहाँ पर मुसलमान की तारीफ़ बयान की गई है, जिसमें बताया गया है, तो इस हदीस को बहुत ज़्यादा बयान करते हैं, बाकी कोई नहीं लेते हैं। बेचारे तो इसलिए है कि मुसलमान बनने के लिए बहुत कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कोई चीज़ उनको मिल नहीं रही, ये याद रखिएगा। ऐसे मुनाफिक हैं। अभी जो अमर भाई बात कर रहे थे वही हुआ ना कि ये अपने खबीस की नहीं बकवास बताएंगे कि उसने बकवास शुरू किसने की थी, की नहीं बकवास बताएंगे कि उसने बकवास शुरू किसने की थी और उसने कितनी गलीज बकवास याद की। एक बार की या 2 बार की या 3 बार की या फिर मैं बोल रहा हूँ, वो नहीं भौंकेंगे जी। जिया चलो भाई पत्थर नीचे ढूंढते रहो। नीचे MSR है जो मौजूदा नबी है जमात अहमदिया का, वो कहते हैं जी मुझे बराड़ पर नहीं लेते। मैंने भी कॉल डाली है भाई आप बराड़ पे आओ, अगर ले ले तो मुझे गालियां दे के नीचे उतार देते हैं।
آپ کو 200% گارنٹی ہے کوئی بندہ آپ کو اچھا یہاں پہ اس کو گالی نہیں دے پوچھو گا، مرزائیوں نے بیعت کر لی ہے تمہاری کوئی جن کی بندہ تمہیں نبوت گالی جاری نہیں ہے دے وہ خود گالیاں دیتے ہیں تمہیں. گا. اور ہمارے اس کی نزدیک تو تم کذاب اور دجال ہو. اس کی نبوت انعکاس والی نبوت نہیں ہے. انعکاس والی نبوت تو مرزا غلام قادیانی کی ہے. یہ تو ڈائریکٹ 100% پکا سچا نبی بن کے بیٹھا ہوا ہے. کہتا نہیں مجھے اپنی براڈ پہ نہیں دیتے، مجھے لے میں ان کو بتاؤں. اچھا جی ابھی آپ کو کال ڈالی اب وہ اوپر نہیں آ رہے، پھر کہتا ہے جی مجھے کال پہ لیتے ہیں تو یہ گالیاں دے کے نیچے اتار دیتے ہیں. ਇਹਨੇ ਕੀ ਦੱਸਣਾ ਇਹ ਆ ਕੇ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਸਿਖਾਈ ਹੈ. ہاں نہیں ایتی اللہ اور ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਸਿਖਾਈ 1.5 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਟੱਪਿਆ. کہنا نام ہے تیرے کول؟ نہیں چل دفعہ ہو. اس نے اپنی طرف نہ قانون بنایا ہر بندے نو کہنا تینوں نام ملیا کوئی؟ نہیں ملیا، بات ٹھیک ہے جا دفعہ ہو، پھر مینوں تو ملیا. انہیں اپنا ہی کوئی نواں کٹ یہ جی مناظرہ لاہور جو تھا پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ جو مرزا غلام قادیانی بھاگا تھا، اس کی ساری احوال جو ہے نا وہ جناب ایک سٹوری کی شکل میں جلد منظر عام پہ آ جائے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ. اور مرزائیوں کا یہ جھوٹ جو جگہ جگہ پہ بولتے ہیں، ان کے بڑے بڑے مربی ایم ٹی اے پہ بیٹھ کے یہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں کہ پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے چیلنج کیا تھا اور وہ خود بھاگے تھے. دیکھ لیں اتنے بڑے قذاب اور دجال ہیں، 290 ڈگری الٹ جھوٹ بولتے ہیں یہ، جبکہ معاملہ بالکل اس کا برعکس ہے. چیلنج بھی مرزا نے کیا تھا، بھاگا بھی مرزا تھا. اور یہ کیا کہتے ہیں چیلنج دیا تھا پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اور وہ خود ہی بھاگ گئے تھے. ایسے یہ قذاب اور دجال انشاءاللہ انہی کی کتابوں کے ساتھ مکمل ثبوتوں سے یہ بات سامنے لائی جائے گی کہ یہ چیلنج بھی مرزے کا تھا اور بھاگا بھی مرزا تھا، اور ایسا بھاگا تھا کہ آپ جب دیکھیں گے سنیں گے تو آپ کو چس آ جائے گی کہ اتنا بڑا بھگوڑا تھا ان کا مرزا غلام قادیانی. اتنا تو یہ میراتھن ریس جو ہوتی ہے اتنے اس میں نہیں لوگ بھاگتے جتنی سپیڈ سے یہ بھاگتا تھا. کسی ماں نے وہ بچہ نہیں پیدا کیا جو اس تحریر کو آ کے آن کرے، جو وہ اپنے اپنا لٹریچر بابر میں بھائی نے چھپی. کوئی ویڈیو پلے کی تھی تو نیچے چلے گیا، میں بزی تھا ذرا کدھر نہیں گیا. ان کی کال آ گئی تھی ان کی. شاید وہ ڈراپ ہو گئے ہیں، کوئی کال شال آ گئی ہو. ادھی کسی ماں نے وہ بچہ نہیں پیدا کیا جو آ کر اس تحریر کو آن کرے کہ جس تک میری دعوت پہنچی ہے اور اس نے مجھے قبول نہیں کیا وہ مسلمان نہیں. بھائی یہ آن کرتے تھے ملک صاحب، یہ آن کرتے تھے اسی تحریر سے لاہوریوں کا منہ بند کرتے تھے. لیکن یہ ایسے مکار اور دھوکے باز اور دجال ہیں کہ جب ان کو پتہ چلا کہ اس تحریر سے اب اگر ہم مسلمانوں کو کافر قرار دیں گے پاکستان میں، وعلیکم السلام، تو مسلمان ہمیں جینے دیں گے؟ مسلمان تو ہماری بوٹیاں نوچ لیں گے. یہ ہے مسئلہ ان کے لیے. انہوں نے حالات کے تحت کمپرومائز کیا ہے، ورنہ یہ تحریر جو آپ پڑھ رہے ہیں نا، یہ تحریر تو اس میں کیا نام تھا اس کا، ریویو آف ریلیجن میں جو اس نے مضمون لکھا بشیر احمد ایم اے نے، اس نے یہی تو تحریر پیش کر کے ان کو خاموش کروایا کہ مرزا صاحب نے ڈاکٹر عبدالحکیم پٹیالوی کو یہ بات کہی تھی کہ بہرحال جس کو میری دعوت پہنچی ہے اگر اس نے مجھے قبول نہیں کیا تو وہ مسلمان نہیں ہے. سمجھ آئیے بات؟ بات سمجھ آ گئی، پر یہ مرزا کی اپنی بات ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ اپنی اسی کی بات، اس کو وہ آن کرتے تھے، اس کو وہ بیان کرتے تھے، لیکن اب نہیں کرتے. کیوں؟ حالات کے تحت انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ اگر اب ہم کریں گے تو مسلمان تو ہمیں پاکستان سے اٹھا کے باہر سمندر میں، کراچی والے سمندر میں پھینک دیں گے. نہیں پھر میرا سوال ادھر ہی ہے کہ یہ مرزا غلام قادیانی کی اپنی تحریر ہے یا اس کے بیٹے کی بات ہے؟ اپنی بہرحال خدا تعالیٰ نے میرے پر یہ ظاہر کیا ہے، یہ ڈاکٹر عبدالحکیم پٹیالوی کو خط میں لکھا ہوا ہے مرزا قادیانی نے خود، کہ میرے پر خدا تعالیٰ نے ظاہر کیا ہے کہ جس کو میری یہ دعوت پہنچی اور اس نے مجھے قبول نہیں کیا وہ مسلمان نہیں ہے. ابھی لکھیں گوگل پر الذکر الحکیم نمبر 4 الف لام زال
काफ रे अलिफ लाम हे काफ ये मीम अज़िक्रुल हकीम, उसमें नंबर 4 में लिखेंगे तो रसाला आपके सामने खुल जाएगा, डॉक्टर अब्दुल हकीम पटेलवी का PDF, उसको डाउनलोड कर लें। तीसरे खत में यही बात लिखी हुई है, खुदा ताला ने मेरे पर जाहिर किया है, जिसको मेरी दावत पहुंची उसने मुझे कबूल नहीं किया, वो मुसलमान नहीं है। चलो कर लो गल। लेकिन अब ये मानते ही नहीं है, कहते नहीं नहीं वो मतलब 1935 में छपा इनका ये तज़किरा, 65 साल पिछले और 22 साल ये, 87 साल तक ये तज़किरा में पड़ा रहा इल्हाम। 2022 के एडिशन से निकाल दिया है। 87 साल बाद इनको समझ आई है कि हो ये तो कोई डॉक्टर साहब को, डॉक्टर अब्दुल हकीम पटेलवी को खत ही लिखा है ना, तो खत कौन सा हमारे पास महफूज है, तो ये रवायत और दरायत तो तसल्ली बख्श नहीं है, निकाल दो इसको। दाने पुत्र लूण मर्च वाला डंडा दिया हुआ है, अभी और नहीं चल रही, अभी नहीं चल रही हमारी दुनिया के किस इस्लामी मुल्क में तुम्हारा ये खलीफा जा सकता है? मुझे वो मुल्क बताओ। क्या तुम्हारे मिर्जाई उधर मुसलमान मुल्कों में नहीं है? दुबई में, शारजा में, मस्कत, कतर, कुवैत में नहीं है? सऊदीया में नहीं है? भेजो इसको उधर। इधर इंग्लैंड आता है, जलसे करता है, उधर जाता है, UK जाता है, USA जाता है, कनाडा जाता है, यूरोप में आके, जर्मनी में आके करता है। हाँ मजबूत निज़ाम तो वो देख लिया, वो तो आपको निदा नसर ने बता दिया ना। तो जाए भला, एक चक्कर लगा के आए हैं वहां पर दुबई का, वहां जलसा करके दिखाए हैं, मस्कत जाकर दिखाए, अमान जाकर दिखाए, कतर जाकर दिखाए, कुवैत जाकर दिखाए। तुम्हारा यही इलाज था जो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला ने किया था ना मुसलमान के पैरोकारों का। इलाज तुम्हारा ये था, इलाज इसका वही आबे नशा तंगेज ऐसा की जो मुसलमानों ने ढील की है ना, इसकी वजह से तुम सांसें ले रहे हो। अभी भी तुम चीख रहे हो हमारी कब्रें उखाड़ दी। अब वो कह रहा है मेरी मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, हमारी मस्जिद गिरा दी, हमारी कब्रें उखाड़ दी। अपना प्रोग्राम बताओ ना, अपने लानती प्रोग्राम को लोगों के सामने पेश करो कि हमारा लानत भरा प्रोग्राम ये है कि मिर्जा कादियानी हकम और अदल बनकर इस्लाम के ऊपर हम बिठाना चाहते हैं, सारी मुस्लिम उम्मत इसके नीचे हो, तमाम मुसलमान इसकी ताबेदारी करें, ये नबियों को गालियां दे, नबी के नवासों को गालियां दे, ईसा अलैहिस्सलाम को गालियां दे, उम्महातुल मोमिनीन की तौहीन करे, सहाबा पर भौंके, और इसकी तुमने अतात और ताबेदारी करनी है। ये हमारा प्रोग्राम है। कर सकते हैं हम मुसलमान, कर सकते हैं। ये मुसलमान तो थाने वाला लित्तर तुम्हारे मुंह में दे देंगे। तो इसलिए अपनी बात लोगों को बताओ कि हम ये चाहते हैं, इस पर हम अमल करने की कोशिश करते हैं, तो हमारी इबादत गाहें क्यों गिराते हो? इस पर हम ये कब्रिस्तान हमारा जो है, वो हमारी कब्रें जो हैं, उनके ऊपर से वो तख्तियां क्यों उखेड़ते हो? जबकि हम तो ये प्रोग्राम चाहते हैं, इस प्रोग्राम को हम फैलाना चाहते हैं दुनिया में कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी हो तो सुनिया हो जन गलियां ते विच मिर्जा यार फिरे हैं। ये बताओ ना लोगों को, पूरी बात बताओ ना पुत्र, रोते क्यों हो? सुनाओ, मैं उसकी वीडियो भी प्ले करूं जो चीख चीख के कह रहा है कि ओए होए हो मैं मर गया, ओए बड़ा मेरी कहता टेंशन नाल मेरी जान जा रही है। उत्ते आके अपना अकीदा बयान नहीं कर सकता, थल्ले बैठ के टिप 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 तो कह रहा कामयाबी की। अच्छा, ये भी मलक साहब ये भी एक मैं समझता हूं कि दज्जालों की ये भी देखें, आप मेहनत देखें, कोशिश देखें। इस बेशरम आदमी को ये पता है कि मैं सामने जाके बात नहीं कर सकता, तो ये टैक्स मजदूरी पर सारा दिन लगे रहते हैं, टिप टिप करते रहते हैं, सारी ब्राडों के नीचे, सारे ग्रुपों में जाके, फेसबुक पे जाके देख लें, टिप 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 टिप। ये शाम को इन्होंने लानतियों ने जाके पता नहीं किसी को अपनी रिपोर्ट करनी होती है। वो एक दिन वो बुढ़ा नहीं है, वो ताहिर खान, वो बता रहा था कि भाई मैंने ये लिख के रखा है, इस हफ्ते फलां से मुलाकात की, फलां को फ़ोन पे जमात का तारुफ कराया, फलां को मिला, फलां को मिला, फलां से बात की, फलां से, ये रिकॉर्ड करते हैं सारी, और बताते हैं कि हमने ये तबलीग की है। ऐसी ग्रूमिंग की गई है इस बदबख्त जमात की, इंसानों को ऐसी भेड़ें बना के इन्होंने रख दिया है कि ये जाके इन्होंने ये रिकॉर्ड पेश करना है।
آج میں نے فلاں گروپ میں، فلاں براڈ پہ، فلاں فیس بک پہ میں نے یہ تبلیغ کی ہے. ان کی زندگی یہی ہے. وہ مرزا قادیانی کہتا تھا نا کہ نجاست